बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कल आपके सामने जो आखिरी सीगा बयान हुआ था वो कौन सा था जी? कुल। ठीक है, जी कुल हो गया था जी। आगे चलिए। अराई तुम, ये बताइए जी। अराई तुम भी हो गया था। जी अराई तुम भी हो गया था। आगे है मा तदऊन, यहां से शुरू करेंगे इंशाअल्लाह। जी तदऊन कौन सा सीगा कौन करेगा? जी कौन कर रहा है जी? चलें जी, अंबर आप करें। जी जी सर जी, ये है तदऊन, उस सीगा है जाम मुज़क्कर हाजिर का, जाम मुज़क्कर हाजिर का सीगा है। और वैस इसकी मुजारे है दआ यदु, और वाव इसका नसरा है दआ यदु दावतन फहुवा दाइन। और इसके रुखे असली दाल आइन और वाव है, नाक़िस वावी है जी। और शाबाश। इसका जी तर्जुमा जी है कि तुम पुकारते, जो जिनको तुम पुकारते हो, दआ जी यदु। शाबाश। जी शाबाश जी, आपके सामने आ गया। दा यदऊ से है, तो इसकी गर्दान भी आप सुना दें जरा। जी उस्ताद जी, यदउ यदुआने यदउना, तदउ तदुआने यदउना, तदउ तदुआने तदउना, तदऊन। तदईन शाबाश। तदईना तदुआने तदउना, अदउ नदउ। तो ये तदऊना जमा मुजक्कर हाजिर का सीगा है, ठीक है। और असल में था ये तद तदऊना, जी बरवज़्न तदउ तंसुरूना तक़ुलूना। तफ़अलूना या तंसुरूना के वजन पर था। तो इसमें तालील क्या हुई है? उस्ताद जी वाव का ज़म्मा ना कर हज़फ कर दिया गया है, तदऊना के अंदर वाव का ज़म्मा हज़फ हो जाएगा नक़्ल से हरकत से। और फिर दो साकिन आ जाएंगे, इल्तिक़ाई साकिन है, पहला साकिन मद्दा है तो उसको गिरा देंगे तो तदऊना हो जाएगा। शाबाश। अच्छा जी, ये जो है किताब है आपके पास भी होनी चाहिए वैसे, इल्म सीगा की, दरस इल्म सीगा मुफ्ती इनायतुल्लाह साहब की। इससे मैं आपको कानून का सफ़ा भी बता दूंगा, ठीक है, कुछ दिन, एक आधा दिन, ताकि आपको पता लग जाए इसमें कौन सा कानून लगा है, ठीक है। जी यहाँ नंबर सफ़ा नंबर 77 है, उसके ऊपर इसका कानून मौजूद है, ठीक है। अगर वाव जम्मा के बाद हो, तो वजह सुन लीजिए, वाव जम्मा के बाद हो और उसके बाद फिर दूसरा वाव हो, तदउना, तदउना, ठीक है। अच्छा जी, फिर क्या करते हैं? तो उनमें से इस पहले वाव को, उसके ऊपर से जम्मा को हजफ कर देते हैं। क्या कर देते हैं? जम्मा को हजफ कर देते हैं। और जब इज्तिमा साकिनैन होता है तो उसमें से पहले वाव को हजफ कर देते हैं। तो क्या बन जाएगा? यदऊना। क्या बन जाएगा? यदऊना। तो ये सफ़ा नंबर 77 और ये कायदा नंबर 10 चल रहा है, मुअत्तल के कायदों में से कायदा नंबर 10 चल रहा है, ठीक है। समझ आ गया आपको? जी जी उस्ताद जी। आगे चलिए जी, ये सीगा हो गया। अगला सीगा देखते हैं जी। अरूनी, ये सीगा है जी। इसमें कोई चीज तदऊना के अंदर चीजें पूरी होगी, नाक़िस वावी है, इसके शुरू में मा मौसूला है, वो तो इंशाल्लाह आप तफसीर पढ़ेंगे, इंशाल्लाह पता लग जाएगा। अगला सीगा आ गया अरूनी। अरूनी कौन करेगा जी? बड़ा अहम सीगा है जी। सौदा खान साहबा आप करेंगी? जी उस्ताद जी, मैं कोशिश करती हूँ। अरूनी के हरूफ असली हैं रा, हमज़ा और या। से जी अक़साम में ठीक। ये फ़ेल है, शश अक़साम में ये सुलासी मज़ीद फ़ी है, हफ्त अक़साम में ये महमूज़ुल आइन और नाक़िस याई है। बाब अच्छा एक इसका मिनट, जरा जी जी तालबात जो है ना ये लिखती भी रहें, जो दूसरी तालबात है ना
سب طالبات وہ اس کو لکھتی بھی رہیں اور کاپی بھی کوشش کریں بنا لیں، تو جو چیز ہو تو اسی وقت پوچھ بھی لیا کریں، ٹھیک ہے؟ تو یہ جو ہماری بہن کر رہی ہیں یہ آپ کے سامنے بیان کر رہی ہیں، سمجھے میں ہی بیان کر رہا ہوں نا، میں تو پوچھ رہا ہوں، جو غلطی ہوگی انشاءاللہ ٹھیک کر دیں گے، ساتھ ساتھ اس کو لکھ بھی لیں، اس کی جو چیزیں بیان ہو رہی ہیں سب کی سب، تاکہ آپ کی کاپی بھی بنتی جائے۔ جی چلیے۔ جی تو وہ حروف اصلی را حمزہ اور یا سے اقسام میں یہ فعل ہے، شش اقسام میں ثلاثی مزید فی ہے، ہفت اقسام میں یہ محموز العین اور ناقص یا یعنی کہ کھچڑی کا باب ہے، باب اس کا افعال ہے، صیغہ ہے یہ جمع مذکر بحث ہے اس کی امر حاضر معروف، اور صیغہ ہے جمع مذکر حاضر، اور اس میں تعلیل بھی ہوئی ہے، معلل ہے یہ استاد جی۔ جی تعلیل ہوئی ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، اس کو جو بنایا گیا ہے وہ یہ باب افعال ہے، ٹھیک ہے۔ جی ار آیا یور ایو، اس کا اصل کیا ہے؟ ار آیا یور ایو، ار آین، یہ میں اصل بیان کر رہا ہوں، پہلے یہ دیکھ لیجیے، ار آیا یور ایو ار آین، ٹھیک ہے۔ اب اس میں تو مصدر میں بھی تعلیل ہو گئے، اراءتن بن گیا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کی تعلیل تو اب ساری تعلیل تو بیان نہیں ہوگی، لیکن انشاءاللہ مطلب ہے کہ آپ اس کو جی استاد جی مطلب ہے مختصراً کہ وقت تعلیل لگ کر جائے دیں۔ گا۔ جی میں آپ کو بتا، اس کے بعد اب امر حاضر معروف کی تعلیل آپ کے سامنے بیان کریں گے، بیان کیجئے۔ جی یہ اگر استاد جی اگر میں پہلے صیغے سے بناؤں اس کے، تو پہلے صیغے کو ہم دیکھیں پہلا صیغہ کون سا مراد ہے؟ افعل یعنی ار ایو کے حساب، ار ار ایو، ایو، تو اس میں ہاں جی، آخر میں ہٹ جائے گا چونکہ آخر میں حروف علت آ رہا ہے، تو یہ ار ای ہو جائے گا، اور اس کے بعد پھر یسلو والا قانون لگ جائے گا تو اری ہو جائے گا، اور اری سے اگر ہم پھر بنائیں تو یہ اس کی گردان بنے گی اری اریا ارو، پھر اری یا کے ساتھ آخر میں یہ اری اریا ارینا۔ اری اریا ارو اری، پہلا ہے اری، پہلا جو ہے نا واحد مذکر حاضر، اری اریا ارو اری اریا ارینا، یہ اس کے 6 صیغے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس کو فعل مضارع سے انہوں نے جیسے بنایا اس طرح بھی بن جاتا ہے، اور فعل مضارع سے بنائیں گے تو کس سے بنے گا؟ تری توری، توری، توری سے جی ارا جی یوری، توری سے ٹھیک ہے، جی توری، ٹھیک ہے۔ توری کو ہٹایا، سمجھ میں آ گئی، تو حمزہ مفتوحہ لگا دیا تو اری ہو گیا، کیا ہو گیا؟ اری۔ جب اری ہو گیا تو اس میں سے یا اخیر میں چونکہ امر میں گر جاتا ہے تو اس یا کو کیا کر دیا گیا؟ یا ساکن کو گرا دیا گیا۔ اچھا یہ دیکھیں کون کوئی بول رہا ہے بیچ میں، اس کو ذرا اپنا دیکھیں، مائک کسی کا آن ہے تو اس کو آف کر دیں، ٹھیک ہے۔ اچھا اب میں آپ کو بتا دیتا ہوں، تو یہ توری جو تھا نا فعل مضارع معروف، تر ایو تھا، کیا تھا؟ تر ایو، تفعلو، اس سے بنا ہے، ٹھیک ہے، تفعلو سے بنا ہے، تر ایو تفعلو، وزن آپ کو سمجھ میں آگے، تر ایو تفعلو، ٹھیک ہے۔ تو تر ایو میں پہلے قانون لگے گا یسألو والا، تو حمزہ کا کسرہ نقل کر کے، حمزہ کا کسرہ نقل کر کے ما قبل کو دے دیا را کو، ٹھیک ہے، اور حمزہ کو گرا دیا۔ یسألو والا قانون ہے، آپ کو پتہ ہے، یہ آپ کی اپنی کتاب جس کا میں آپ کو حوالہ دے رہا ہوں اس کے یہ یسألو والا قانون، اس میں صفحہ نمبر میرا خیال ہے موجود ہوگا، صفحہ نمبر 61 پر، ٹھیک ہے، صفحہ نمبر 61 پر اس کا قانون موجود ہوگا، یا 62 کے اوپر اس کا قانون آپ کو وہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یسألو والا قانون سے کیا بن گیا؟ حمزہ کو گرا دیا گیا اور توری ہو گیا، توری، کیا بن گیا؟ توری، ٹھیک ہے۔ اب اس کے بعد آگے چلیے، توری، توریانی، تورونا، توری، توریانی، تورونا، تورونا اصل میں ترئیونا تھا، تورونا اصل میں کیا تھا؟ ترئیونا، ٹھیک ہے۔ اس میں بھی ایسے ہی کیا گیا کہ حمزہ کو یسألو والا قانون لگا اور حمزہ کو گرا کر اس کی حرکت ما قبل کو دے دی، تو کیا ہو گیا؟ توریونا، ٹھیک ہے، حمزہ گر گیا بیچ میں، یا اور واو۔ اب یہاں پر قانون وہی لگے گا جو میں نے ابھی آپ کے سامنے بیان کیا ہے صفحہ نمبر 77 کے اوپر، یدعونا اور ترمینا والا، ٹھیک ہے۔
یرمیونا والا قانون ہے، ٹھیک ہے. تو یہاں پر اس کو یا کو جو ہے اس کا ضمہ ماقبل کو دے کر یا کو گرا دیا، تو اس سے پھر آگے یہ بن گیا ارو. تریونا سے ترونا بنا، تو وہیں سے تا کو گرایا ارو، نون آگے سے گر جاتا ہے، نون آگے سے کیا ہو جاتا ہے؟ گر جاتا ہے، تو ارو ہو گیا. دوبارہ آپ کے سامنے عرض کر دیتا ہوں، جب حمزہ گرا کر تریونا ہوا تھا تو پھر یا کو گرا دیا گیا، ٹھیک ہے. اب یہ را کے اوپر ضمہ آ گیا تو ترو ہو گیا، ترونا، ٹھیک ہے. اب تا کو گرا کر حمزہ مفتوحہ شروع میں لگا دیا گیا اور نون کو آگے سے ساکن کر دیا گیا تو ارو ہو گیا. تو یہ آ گیا اری، اریا، ارو، اری، اریا، ارینا، ارینا، اریانی، ارینا، ارینا، اریانی، ارینانی، ارین، اریون، ارین. ٹھیک ہے، یہ اس کی مکمل گردان ہے، آپ کے سامنے ہوگی. ٹھیک ہے. اچھا جی، بشرا عباس صاحب کیا کہہ رہی ہیں ذرا؟ جی آواز سے بتائیں. جی بتائیے. جی استاد جی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم استاد جی السلام. ریکویسٹ کر رہے تھے کہ اگر وائٹ بورڈ پہ بتا دیں آپ تو پھر واضح ہو جائے گا، اس طرح پوری طرح واضح نہیں ہو رہا. اچھا ٹھیک ہے، چلیں ایسا جی کریں، مجھے وائٹ بورڈ جو ہے موبائل کے اوپر میں پڑھا رہا ہوں تو پتہ نہیں اس پہ کیسے استعمال ہوتا ہے. تو ایسا کرتے ہیں کہ یہ آپ کو نا سودا خان صاحب ان کو ذرا وائٹ بورڈ پہ شیئر کر دیجیے گا سبق کے بعد، ٹھیک ہے. تو یہ انشاءاللہ سمجھ آ جائے گی ان کو. ٹھیک ہو گیا، جی ٹھیک ہے، اس طرح ہو جزاک جائے اللہ گا نا خیر. انشاءاللہ. کوئی زیادہ مشکل ہوا کل سے میں خود کوشش کرتا ہوں اس کو میں بھی موبائل پہ دیکھتا ہوں کس طرح کرتے ہیں، ٹھیک ہے. پھر جی میں جی خود بھی استاد کر دیا کروں گا، کوئی اس کو بنا بہت دیا شکریہ. کروں، کوئی مسئلہ نہیں. جی ٹھیک ہو گیا. جزاک اللہ. آگے چلیے جی، اگلا ہے ماذا خلقو. جی ماذا خلقو، یہ تو آسان ہے، کون کرے گا؟ ہاتھ کافی کھڑے ہو گئے ہیں جی. اب ہے جی سمینہ عباس آپ کریے. ہاں جی استاد جی، سائمہ عباس. جی استاد جی جو پہلا پچھلا سیگا کیا ہے نا، اس کو اگر میں تھوڑا سا بتاؤں کہ اس میں ہم نے نا تھوڑا سا مختلف طریقے سے کیا تھا. جیسے بنتا ہے نا یور ای یونا، تو یہاں پر جب ہم اس کی حمزہ کی حرکت را کو دے دیتے ہیں تو یوری یو نہ ہو گیا. ٹھیک ہے، تو یہاں پر پھر ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ ہم نے وہ پیٹرن یاد کیے تھے ایو میو والے، تو اس میں ایو والا آ جاتا ہے. تو اس میں یا کی حرکت نہ ہم پھر ماقبل کو دے دیتے ہیں، نقل حرکت ہو جاتی ہے، را پہ آ جائے گا. ٹھیک ہے، تو وہ بن جائے گا یا پر، را پر بھی ضمہ آ جائے گا اور جو اگلی یا ہے وہ بھی ساکن ہو جائے گی، واو ساکن ہو جائے گی. تو پھر یہاں پر پھر التقاء ساکنین ہوگا، تو اس التقاء ساکنین کی وجہ سے یا حذف ہو جائے گی اور پھر اس طرح سے یرونا ہو جائے گا. جی ٹھیک بالکل ہے، اور ٹھیک ہے، پھر لیکن ترونا قانون یا جو ہے نا، یرونا. قانون آپ کو بیان کرنا پڑے گا. تو قانون کا میں نے حوالہ دے دیا ہے، تعلیل یہی ہوئی ہے، قانون کا آپ کو حوالہ دے دیا ہے صفحہ نمبر جی 77 درس علم الصیغہ سے. اس قانون کو آپ لے لیتے ہیں، ٹھیک ہے. جی تو یہ بالکل آپ نے تو وہی کی ہے. جی جی استاد جی، تو ہم اس کو ایسے بھی کر سکتے ہیں، ڈائریکٹ ہم یہ کہیں کہ جی مضارع کے ہم مضارع سے بنائیں، ہم کریں ہوں تو رونا. ٹھیک ہے، اس میں ہم کیا کریں، علامت مضارع ڈراپ کر دیں اور اس کے بعد کیا کریں، حمزہ مفتوح، کیونکہ باب افعال سے ہے تو حمزہ مفتوح لگا دیں. تو یہ ہو جائے گا ارونا، اور نون کو کیا کریں، ڈراپ کر دیں نون اعرابی کو، تو یہ ارو ہو جائے گا. ہاں، یہ تو آسان طریقہ ہے نا. یہ یہ آسان تو ہے کہ طریقہ ہم ہے. جی تعلیل نہ کریں اس کی، تو یہ تو تعلیل سمجھانی جی ہے نا، اس وجہ سے میں نے بیان کر دیا، ٹھیک ہے. جی ٹھیک ہو گیا. جی جی ٹھیک اصل ہے. تو تعلیل ہوئی تھی نا، جب جی مضارع میں ہو گئی تھی اس کی تعلیل، تو یہاں کرنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن یہاں بتانا پڑے گا نا کیا تعلیل جی ہوئی مضارع کے اندر، ٹھیک ہے. جی تو ٹھیک ہو گیا. اس وجہ سے یہ تعلیل چند دنوں میں پتہ لگ جائے گا، پھر اتنی تفصیل سے نہیں کریں گے نا، گردان سنیں گے انشاءاللہ، وقت جی ہمارا بچ جایا کرے گا، ٹھیک ہے. کافی زیادہ کرنا ہے، جی تو شروع میں جی صرف چند دن انشاءاللہ اس کو اس طرح کیا جائے گا کہ کچھ اس کی اصل تعلیل بیان کر دی جائے. جب ایک دفعہ سب جی کے سامنے یہ مطلب ہے کہ سیغے آ جائیں گے اور تعلیلیں بھی آ جائیں گی، مشہور تعلیلیں چند ایک وہی زیادہ لگتی ہیں، جو کم مشہور جی ہیں اور اس کی شرائط بھی ہیں ساری اس میں لکھی ہوئی ہیں کتاب میں. تو اگر جی یہ سامنے آ جائیں گی ایک دفعہ تو پھر سب کے لیے آسان ہو جائے گا. اب یہ کر دیں ماذا خلقو. آپ تو ذرا جی مشکل والا ہی خالق. کریں، کسی اور سے کرا دیتا ہوں میں نا، آپ کو تو جی ماشاءاللہ جی تعلیل ٹھیک ہے. آتی ہے. جویریہ جی ہیں ٹھیک. ایک وہ کریں.
जी। खालका यखलुकु खल्कन फहुवा खालिकुन। खलक यखलुकु खल्कन, ठीक है, तो खलकु कौन सा सीगा है? जमा तीसरा जगह जमा मुजक्कर गायब का। जमा मुजक्कर गायब, बहस। पहले अस्बात पहले माजी मालूम। मारू जी, मारूफ हो गया। उसके बाद हफ्तक साम में से क्या है? उस्ताद जी ये नहीं अभी हफ्तक तक साम। पढ़ा। उस्ताद जी अच्छा, मैंने सनतिल ऊला में अभी तक ये नहीं पढ़ा। हफ्तक साम नहीं होती उसमें? नहीं उस्ताद होती जी तो वो है। सही अस्तो, मुजाफ अस्तो, महमूज, लफीफो, नाकिसो, महमूद, अजवफ नहीं पढ़ी? उस्ताद जी दरअसाते दुनिया सालेबन में ये नहीं मैंने अच्छा, पढ़ा। ये नहीं है, ये नहीं है, तो आपने 1 साल का कोर्स किया हुआ है। चले ये माशाल्लाह, उस्ताद जी इंशाल्लाह पता लग जाएगा, ठीक है। ये उस्ताद जी ठीक हो गया, तो इंशाल्लाह। ये हफ्तक साम में से सही है। और इसके हरूफ असलिया हैं खा, लाम और काफ। मस्तर है खलकन, ठीक है। इसका मतलब है पैदा करना, मुताद्दी है। ठीक हो गया। आगे आ गया जी, इतूनी, ईतूनी बि किताबिन, ईतूनी बि किताबिन। करिए जी, समीना जो थी ना एक, जिन्होंने पिछला सीखा, जिनको मैंने कहा था वो करें जी, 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 उस्ताद जी साइमा अब्बास। जी, जी। ईतूनी जो है ना एक्चुअली ये है ईतू, ये अमर का सीगा है, नून नून वकाया है और या मुतकल्लिम मफूल भी ही है, ठीक है? हम्म अब इसमें जो ईतू है ना, ये बेसिकली है जमा मुज़क्कर हाज़िर का सीगा, ये आ जाएगा तातूना से, ठीक है? अब तातूना जो है, अगर हम डायरेक्ट इसी से करें, तातूना कैसे बना था? ये बेसिकली था तातीयूना, हमज़ा ता हम्म या, ये इसके हैं हरूफ़े असली, ठीक है? हम्म तातीयूना हो गया, फिर वही वाली बात हुई कि इसमें क्या हुआ कि वही नक़्ल हरकत वाला ईयू वाला कायदा लगेगा कि जो या पे हरकत है ना, ज़म्मा वो ता को दे दी, नक़ल हरकत हो गई, तो ये बन जाएगा ता तू, या भी साकिन, वाव भी साकिन आगे आ गई, ठीक है? फिर यूँ सारू वाला कानून लगा कि या अगर साकिन हो, माक़बल ज़म्मा हो, तो उसको वाव से बदल देते हैं, तो ये बन जाएगा ता तू ना। अब 2 वाव आ गए, 2 वाव साकिन आ गए और ठीक है, फिर अब 2 वाव साकिन आ गए, तो यहाँ इल्तिक़ाए साकिनैन हो जाएगा, तो ये ता तू ना हो गया। अब यहाँ से डायरेक्ट हम इसको इस तरीके से बना सकते हैं कि अलामत मुज़ारे ड्रॉप की और शुरू में हमने हमज़ा वस्ली लगा दिया और वो मकसूर लगेगा क्योंकि आइन कलमा अगर ज़मा ना हो तो फिर हमज़ा मकसूर लगता है। तो यहाँ पर हमज़ा मकसूर आ गया, जब 2 हमज़ा इकट्ठे हो जाएँ, एक साकिन हो, पहला मुतहर्रिक हो, तो साकिन हमज़ा को माक़बल मुतहर्रिक हरकत के मुवाफ़िक हर्फ़ इल्लत से बदल देते हैं और पहले हर्फ़ जो हरकत है वो कसरा है, तो कसरा के मुवाफ़िक हरकत या है, तो लिहाज़ा ये हमज़ा या से बदल जाएगा। ईमानन वाले कानून के मुताबिक तो ये बन जाएगा ई तू ना, ठीक है? अब नून इराबी को ड्रॉप कर देंगे तो ये बन जाएगा ई तू। अच्छा जी, माशाल्लाह, इन्होंने काफी लंबी तालील माशाल्लाह बयान कर दी, अच्छी है। अच्छा जी, ये इतूनी, इतूनी, ईतूनी, ठीक है। इतूनी, ईतूनी, अमर हाजिर मारूफ है। तो बाब है ज़रबा यज़रिबु। बाब कौन सा है? ज़रबा यज़रिबु। इतियान मस्दर है, मस्दर है इतियान। मस्दर कौन सा है? इतियान है। अच्छा जी, और ये महमूजुल फा है और नाकिस है। महमूजुल फा, अतायती इतियानन, हमजा ता और या। इसके हरूफ असली कौन से हैं? हमजा ता और या। इति, ईती हो गया। इति, ईती, ईतिया, ईतू, ठीक है। ताती, तातिया, तातू, तातू से बना है, तातूना से, ठीक है। नून आगे से गिर गया, तातू हो गया, ठीक है। उसके बाद हमजा, उसकी अलामत गिराई, जिसे मतलब है कि अलामत मुजारे कहते हैं, और हमजा उसके शुरे में लाया गया, तो इ तू हो गया, ठीक है। 2 हमजा जमा हुए, समझ में आ गई। तो उसके कानून के मुताबिक जो वजूबी कानून है, तो उसको या से बदल दिया, पहले हमजा की उसके मुताबिक, एराब के मुताबिक, तो ई तू हो गया, ई तू नहीं, ठीक है। बाकी तफसीली आ गई है, जो फेल मुजारे से हुआ है वो तो आपके सामने उन्होंने बयान कर दिया, ठीक है। उसको इंशाल्लाह देख लीजिएगा। आगे आ गया वमन अदल्लु, अगला सीगा आ गया वमन अदल्लु। ये कौन करेगा जी? जी,
आमना अली, आप करें। आमना अली। जी जी उस्ताद जी, ये इसम तब्दील का सीगा है। अफ़अलू के वजन पे अज़ललू तो था, फिर ये तालील हुई, लाम का लाम में इदगाम हुआ तो अज़ल्लू बन गया, और ज़्वाद की हरकत माकबल को गई, लाम की हरकत तो ज़्वाद के ऊपर फतहा आ गया, और लाम का लाम में इदगाम हो गया तो अज़ल्लू बन गया। नहीं, जात की हरकत तो वही थी, ठीक है। वो अज़ अच्छा, लाम का अज़लालू ठीक था। है, सही कह रही हैं। जी अज़लालू था, वो पीछे आ गया, ठीक है। अच्छा जी जी, ये अज़ल्लू मुज़ाफ है। अज़ल्लू जी क्या जी है? जी मुज़ाफ। एक जिन्स के पता है। दो हरफ इकट्ठे हो जाएं तो आपस में क्या हो जाता है? इदगाम हो जाता है, और इसकी समझ हरकत गया। माकबल को चली जाती है, ठीक है। तो इसका मस्दर है ज़लालन। इसका मस्दर क्या होगा? ज़लालन। समझ में आ गई? और ये जी है ज़ौत नून लाम लाम, मुज़ाफ सलासी है, मुज़ाफ सुलासी। समझ में आ गई? अफ़ाल जी तफसील वाहिद मुज़क्कर का सीगा। अफ़ाल तफसील वाहिद मुज़क्कर का सीगा है, और इसके शुरू में मन लगा हुआ है। समझ में आ गई? सवालिया यहाँ पर, वमन अदल्लू, उससे बड़ा गुमराह कौन है, ज्यादा गुमराह कौन है। समझ में आ गई? वमन कौन जी है, अजल्लू इससे ज्यादा गुमराह, ठीक है। तो ये आपके सामने आ गया, मुजाफ आ गया। चलिए जी आगे, ये जी हो गया सीगा, आगे चलिए। जी अगली तालबा आबिदा नूरीन साहिबा करें आप। मिम्मन यदउ, जी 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 उस्ताद जी। जी। यदऊ जो है ये मज़ार मारूफ का सीगा है, दआ यदऊ से, बाब नसरा असल में क्या यंसुर था? है, और ये यदऊन था असल में। नहीं, ये वाहिद मुजक्कर गायब का सीगा है, ठीक है। और जी उस्ताद जी, ये जमा वाहिद क्या है? मुज़क्कर गायब का सीगा है शुरू वाला, जी जी। और ये दआ यदऊ बाब नसरा यंसुर से है, हम्म। वाहिद जी मुज़क्कर गायब का सीगा है और नाक़िस वावी है ये। जी। यद, ये असल में दावा यदऊ यदउ। था, असल में यदऊ था, दआ व यदऊ था। और वाव जो है ये इससे पहले जम्मा था, तो वाव की हरकत गिरा के उसको साकिन कर दिया तो यदऊ हो गया। नहीं, ये कानून है इसका। उस्ताद जी यदऊ था ना पहले, हम्म। वाव की हरकत गिरा के उसको साकिन कर दिया तो यदऊ हो गया। अच्छा, ये अंबर क्या कह रही हैं, आप क्या कह रही हैं, आप बताइए। वो सर जी यदऊ यदऊआने यदऊना से जमा मुजक्कर गायब का सीगा है यदऊ। फेल मुजारे और मारूफ। जी फेले मुसारे मारूफ और हालत जज़म या हालत नसब में इसकाते नूने इरादी होते हैं ना, तो हम्म। सर जी ये मुझे लग रहा है कि ये हालत जज़म में है, लेकिन इसका भी वजह ये रात समझ नहीं आई। तो यहाँ ये अलिफ जमा के निशानी के तौर पे, अलामत के तौर पे कि जमा का सीगा है, वाव के बाद अलिफ है। अच्छा जी, वमन अज़ल्लु मिम्मन यदउ, ठीक है। असल में ये यदउ के बाद अलिफ आ रहा है, तो जमा का सीगा ये, ठीक है, या वाहिद उस्ताद का सीगा। उस्ताद जी मुझे लग रहा है ये तर्जमा के वाहिद का लिहाज से सीगा, तो ये वाहिद वाहिद ही का लग सीगा, रहा है। ये वाहिद का सीगा। जी उस्ताद जी, ये तर्जमा के वाहिद का लिहाज से तो सीगा है। कौन ज्यादा गुमराह हो सकता है उस शख्स से जो पुकारता है जी अल्लाह जी के जी अलावा। बिल्कुल, यदउ वाहिद का सीगा ही है। तो ये जो मन जो है ना, ये साकिन करने वाला नहीं है। मन यदउ, जी उस्ताद, ये ये मन मन मौसूला है मौसूला है। उस्ताद जी, जी, मन ये मन मौसूला है। मौसूल। जी तो यदउ, दाआ व यदउ, कानून लग गया उसके ऊपर, वो दा जी यदउ वाला उस्ताद जो मारूफ कानून है, ठीक है। जी उसकी वजह से ये क्या हो गया? साकिन हो गया, ठीक है। जी समझ गई उस्ताद हैं? दुआन इसका मस्दर है, जो बुलाता है, बुलाएगा, ठीक है। दाल आइन और वाव है, नाकिस वावी है, और बाप नासर दाआ यंसुर है, यदऊ मुजारे। दावतन, इसका जी, मसला है उस्ताद। दुआन व दावतन दोनों आ सकते हैं, ठीक है। जी मुजारे वाहिद मुजक्कर गायब का सीगा है, ठीक है। अब इसमें जो अलिफ आ रहा है, ये तालिबात पूछ रही हैं अलिफ क्यों आ रहा है। ये जो किरात के कुछ रस्मुल खत हैं, उसके एतबार से यहाँ आपको जो है यहाँ पे अलिफ लगा दिया गया है। उसका मैं आपको इंशाल्लाह बता भी दूंगा क्यों लगा हुआ है, ठीक है। समझ गई हैं? बात चीजें जी हैं ना, उस्ताद कुरान का रस्मुल खत है, उसके कानून अलहदा हैं बाकी से, तो उसके एतबार से यहाँ पर यदउ लगा हुआ है, ठीक है। समझ गई हैं? जी उस्ताद चलिए जी आगे। मल्ला यस्तजीबु, जी जी उस्ताद जी अगली मैं तालिब। बताऊं।
جی نہیں کوئی اور طالبہ کر لیں, آپ نے پک جی کیا. اچھا اچھا 2 منٹ رہ گئے, کوئی بات نہیں, ایک سیگا کر لیتے ہیں. استجاب یستجیب, جی کریے. جی ہینڈ ریز کیا ہوا ہے کس نے؟ جی رفیدہ رحیم آپ کر لو. جی استاد جی. جی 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 کریے. اقسام میں اجوا فعائی ہے. آپ کی تو آواز ہی نہیں آ رہی. استجاب یستجیب استجابتن, باب استفعال ہے, ٹھیک ہے. اجوف جی استاد وابی ہے, جیم واو با اس کا حروف اصلی ہیں. اس کے حروف اصلی کون سے ہیں؟ جیم واو اور با. لا نفی لگا ہوا ہے اس کے اوپر مضارع کا. تو یہ کیا تھا اصل میں؟ استجوبا یستجویبو, استجوبا یستجویبو, ٹھیک ہے. جیم واو اور با اس کے حروف اصلی ہیں. یستجویبو سے اچھا جی واو یستج ویبو, ٹھیک ہے, واو کی حرکت نقل کے ما قبل کو دی ہے, ٹھیک ہے, اور واو کو اس کی مناسبت سے یا سے بدل دیا ہے, ٹھیک ہے, یستجیبو ہو گیا, ٹھیک ہے. تو یہ آپ کے سامنے آ گیا. یہاں تک آج مکمل کرتے ہیں, کل انشاءاللہ آگے چلیں گے, ٹھیک ہے. جی آپ لکھ کے بھی دے دیا انہوں نے, اس کے دیکھ. اچھا جی کوئی طالبات کہہ رہی ہیں سمجھ میں نہیں آ رہا, تو یہ سمجھ جو ہے نا آپ کے سامنے ویسے لکھا ہوا تو زیادہ وہ سارے بیان کر کے, لیکن یہ کوشش کریں, اب لکھنا تو مشکل ہوتا ہے, تو یہ تعلیلات ہی ہوں گی, اس کے مطابق آپ سمجھنے کی کوشش کریں اور بعد میں اس کو خود بھی دہرائیں, انشاءاللہ سمجھ میں آ جائے گا. کتاب کا لنک بھی ان کو سینڈ کر دیں, یہ کہہ رہی ہیں کچھ لنک سینڈ کر دیں, ٹھیک ہے. چلیں ٹھیک ہے جی, السلام علیکم.